अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलिक और आज एक बार फिर अनीस कत्ल केस पर बात करेंगे और आपको कुछ ऐसे हक़ाइक़ बताने वाला हूं कि जो अभी तक आपको शायद किसी ने ना बताए हों। नाज़रीन, आप यकीनन इस चीज़ से वाकिफ़ होंगे कि मैं वो वाहिद शख्स था जो अनीला को आपके सामने लेकर आया था और फिर उसके बाद एक तनकीद का जो सिलसिला था वो मुझ पर शुरू हो गया था। यकीनन जो बंदा सच को सामने लाने की कोशिश करता है उस पर तनकीद भी की जाती है। आज कुछ लोग कुछ इस तरह की वीडियोस मेरे सामने आई हैं और मैंने ये समझा कि मैं आपको इन तमाम वीडियोस का आपको इससे अच्छा और बेहतर तरीके से जवाब दे सकूं। बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में भी ये सवाल किए कि शायद आप अनीला के साथ बड़ी ही हमदर्दी जता रहे हैं या फिर उसको बेगुनाह करने की कोशिश कर रहे हैं। तो उन सब सवालों के जवाब मैं आपको दूंगा और इसी वीडियो में दूंगा और आपको मैं ये भी बताऊंगा कि अनीला तक मैं कैसे पहुंचा और बाकी बहुत सारे यूट्यूबर्स अनीला का मौक़िफ़ लेने में कामयाब क्यों नहीं हुए। तो यकीनन आपको इन तमाम सवालों के जवाब मुझसे चाहिए थे कि मैं आपको ये बताता। तो शुरू करते हैं कि मैंने अनीला तक किस तरह से रसाई की और अनीला का मैंने मौक़िफ़ कैसे हासिल किया। मैं जिस दिन पहली दफ़ा नुमान के घर गया था नुमान का इंटरव्यू करने के लिए, क्योंकि नुमान की वीडियोस जो थी वो सोशल मीडिया पर बड़ी गर्दिश कर रही थी कि ऐसा लग रहा था कि लाहौर में इतना बड़ा अफसोसनाक वाक़या हो चुका है और मेरी आंखों से अब तक क्यों ओझल है। तो मैं जब नुमान के घर जाता हूँ, नुमान की फैमिलीज़ का मैं इंटरव्यूज़ करता हूँ और उसके बाद मुझे अनीला तक का जो राब्ता था या अनीला की फैमिली का जो कॉन्टैक्ट नंबर था वो मुझे नुमान के ही घर में एक मौजूद शख्स ने, बड़े अहम शख्स ने मुझे वो कॉन्टैक्ट नंबर दिया जब उन्होंने मुझे कहा कि सब लोग हमारा ही मौक़िफ़ ले रहे हैं लेकिन उस मुल्ज़मा को अभी तक कोई भी सामने लेकर नहीं आया। तो मैंने जब उनसे कॉन्टैक्ट नंबर लिया तो फिर मैंने ये मेरा फ़र्ज़ बनता था कि मैं कोशिश करता अनीला तक पहुँचने की, अनीला का मौक़िफ़ आपके सामने लाने की। तो मैंने कोशिश की और फिर उसके बाद अल्लाह ने मुझे कामयाबी दी और मैं इस अपनी कोशिश में कामयाब हो गया और अनीला को मैं आपके सामने ले आया। अब उसके बाद जब अनीला का मौक़िफ़ आपके सामने आता है तो जो आपके माइंड में चल रहा था कि वो कितनी शातिर खातून होगी, वो कितनी गंदी खातून होगी जिसने अपने नंदोई के साथ, जिसने अपने सौतेले देवर के साथ इस तरह के नाजायज़ ताल्लुकात बनाए और फिर अपनी सास को बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया। मैंने अनीला का मौक़िफ़ आपके सामने रखा, अनीला की फैमिली के मुख्तलिफ लोगों का मौक़िफ़ आपके सामने रखा, मैंने नुमान का मौक़िफ़ आपके सामने रखा। एक बार नहीं बल्कि 2 बार मैं नुमान के घर गया, नुमान का मौक़िफ़ लिया, नुमान की बहनों का मौक़िफ़ लिया, नुमान के मामू का मौक़िफ़ लिया जो इस मुकदमे का चश्मदीद गवाह भी है। तो नाज़रीन, अब ये फ़ैसला करना आपका था कि आपको सच पसंद है या फिर आप झूठ को ही सच मान रहे हैं। अब बहुत सारे लोगों का ये गिला है कि हमने अनीला का इंटरव्यू क्यों नहीं किया या हम अनीला तक क्यों नहीं पहुंच सके। तो मैं समझता हूं कि ये उन लोगों की जो है वो बैड लक है, ये उन लोगों की जो है वो नाकामी है कि जो लोग सिर्फ़ और सिर्फ आपको एक तरफ का मौक़िफ़ सामने लाकर दिखा रहे थे। मैंने किसी किस्म का कोई गैर कानूनी काम नहीं किया और ना ही मैं कोई गैर कानूनी काम करता हूँ। बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये भी सवाल किया कि आप मुल्ज़म उस्मान और मुल्ज़म हमज़ा का भी मौक़िफ़ सामने लेकर आए। यकीनन मैं इन दोनों मुल्ज़मान का इंटरव्यू, इन दोनों मुल्ज़मान का मौक़िफ़ आपके सामने नहीं ला सकता क्योंकि इन दोनों मुल्ज़मान को अदालत ने जुडिशल कस्टडी के लिए जेल में बंद करा दिया। जब कोई भी मुल्ज़म पुलिस की हिरासत में होता है या फिर जब कोई भी मुल्ज़म जेल में होता है तो उनका मौक़िफ़ हमें कानूनन जो है वो पाबंद है, कानून की खिलाफ वर्जी हम नहीं कर सकते और हम ऐसे मुल्ज़मान को या जो पुलिस की हिरासत में हो उनको आपके सामने नहीं ला सकते क्योंकि अदालत की तरफ से ये वाज़िया डायरेक्शन है कि कोई भी मुल्ज़म या किसी भी मुल्ज़म को दौरान हिरासत ज़ेर तफ्तीश मुल्ज़म का इंटरव्यू पब्लिक नहीं किया जा सकता।
میں اب آپ کو کلیئر بتا دوں کہ میں نے انیلا کا انٹرویو کسی قسم کی کوئی بھی قانون کی خلاف ورزی نہیں کی۔ انیلا کا میں نے جب موقف لیا، انٹرویو کیا، انیلا تب تک اپنے گھر میں تھی اور وہ پولیس کی حراست میں بالکل بھی نہیں تھی۔ اب چونکہ انیلا کا انٹرویو اس لیے نہیں آ رہا کہ انیلا کا آپریشن ہوا اور پھر اس کے بعد اللہ نے اسے ایک بیٹی سے نوازا، اور بیٹی کی خبر میں آپ کو سب سے پہلے بتائی تھی کہ انیلا کے ہاں اللہ نے بیٹی دی ہے۔ اور میں آج ایک اور قسم توڑنے والا ہوں کہ مجھے نعمان کی سسٹر نے بتایا تھا کہ جب میں اس کے گھر گیا تھا ان کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہو چکی تھی جس دن میں ان کے گھر گیا تھا، لیکن انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ نے میرے بیٹے یا میرے سسرال کے متعلق کسی قسم کی کوئی ویڈیوز میں کوئی بھی ایسا موقف نہیں چلانا، جس سے میں سمجھتا ہوں کہ میری ایک ذمہ داری بنتی تھی، اور میں نے وہ اپنے انٹرویو میں سے وہ پارٹ کو نکال دیا کیونکہ میں نے ایک کمٹمنٹ کی تھی۔ آج میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ انیلا کی جو نند ہے، عثمان کی جو اہلیہ ہے، اس کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں نے اب یہ بات بتا دی ہے، یہ خبر سے آپ کو آگاہ کر دیا ہے۔ اب چونکہ جو لوگ مجھ پر تنقید کر رہے ہیں کہ ہم نے انٹرویو کیوں نہیں کیا، انیلا تک ہم کیوں نہیں پہنچ سکے، تو یہ اپنے اندر اپنی خامی ڈھونڈنے کی کوشش کریں کہ ایک شخص جو ہے وہ آپ سب کے بعد میں اس کیس میں انٹر ہوتا ہے اور پھر سارے کا سارا پر جو منظرنامہ ہوتا ہے وہ عوام کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ جو لوگ ابھی بھی مجھ پر تنقید کر رہے ہیں کہ میں نے شاید انیلا کی میں فیور کر رہا ہوں یا پھر میں انیلا کو بچانے کی کوشش کر رہا ہوں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ انیلا اگر قصوروار ہے تو اسے سزا عدالت نے دینی ہے، انیلا اگر بے گناہ ہے تو اسے ریلیف عدالت نے دینا ہے۔ اسے ریلیف نہ تو میڈیا دے سکتا ہے، اسے بے گناہ نہ تو میڈیا کر سکتا ہے، ہاں البتہ میڈیا صرف اور صرف سچ آپ کے سامنے رکھ سکتا ہے، جو کہ میں نے آپ کو جو اپنی صحافتی ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے ایمانداری کے ساتھ میں نے دونوں طرف کا موقف آپ کے سامنے رکھا۔ یقیناً آپ کو کچھ لوگوں کے موقف اچھے لگتے ہیں اور کچھ لوگوں کے برے بھی لگتے ہیں، اور میری یہ کسی قسم کی کوئی ایسی ویڈیوز نہیں ہوتی یا پھر میں ایسا کوئی کام نہیں کرتا جس سے کسی قسم کی کسی کی دل آزاری ہو سکے، اور اگر میری ویڈیو سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں اس کے لیے آپ سب سے پیشگی معذرت چاہتا ہوں، لیکن میں ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتا دوں کہ میں اسی طرح سے انویسٹیگیٹو کام کرتا رہوں گا، سچ کی تلاش میں ہمیشہ نکلتا رہوں گا اور سچ آپ کے سامنے لا کر آپ کو دکھاتا رہوں گا، چاہے آپ کو اس سے اچھا لگے یا پھر برا لگے۔ لیکن بہت سارے لوگوں نے اب جن کا یہ کہنا تھا کہ شاید انیلا نے ہی یہ سارا کھیل رچایا تھا اور پھر اس کے بعد ایک بے گناہ خاتون کو قتل کروا دیا، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، اور پولیس بھی ابھی تک اسی سچ کی تلاش میں لگی ہوئی ہے کہ اصلی قاتل کون ہے۔ اور یقیناً آپ سب کا بھی یہی کہنا ہے اور آپ سب بھی بڑی شدت کے ساتھ اسی بات کا انتظار کر رہے ہیں، اسی خبر کا انتظار کر رہے ہیں کہ آخرکار وہ اصلی قاتل، وہ پلانر، وہ ماسٹر مائنڈ ہمارے سامنے آنا چاہیے، اور ہم انشاءاللہ یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم انیس بی بی کو انصاف دلانے کے لیے سچ کی تلاش میں نکلیں گے، ہم سچ کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے، ہم سچ ڈھونڈ کر آپ کے سامنے رکھیں گے کہ اصلی قاتل کون تھا اور اس قتل سے فائدہ کس کو ہوا تھا۔ مزید بہت ساری ایسی انفارمیشن ابھی بھی میرے پاس موجود ہے اور میں چاہتا ہوں کہ میں آنے والی اگلی کسی ویڈیوز میں اس انفارمیشن سے آپ کو آگاہ کروں۔